एक रूसी एजेंट ने मुझे ऑर्ली एयरपोर्ट पर पहचान लिया है, शर्मैन रिसीवर रखते हुए बोला, और अब वो भी इस मामले में शामिल हो गए हैं। तुम्हारा मतलब है वो इस गंदी फिल्म के बारे में जान गए हैं? मैरी घबरा गई। अभी नहीं, मगर तहकीकात कर रहे हैं। उस आदमी जिलैंड ने गिलैंड का पता चला लिया है। वो गॉर्मिच के ऑल्पेनहोफ होटल में है। गॉर्मिच? वो वहां क्या कर रही है? मैं क्या बता सकता हूँ। जिलैंड गॉर्मिच रवाना हो गया है। वो अकेला क्या कर सकता है? मेरी मुट्ठियां भींच कर बोली, मेरे खुदा, वो चुड़ैल मर जाए तो अच्छा है। बेहतर होगा कि मैं तुम्हें बता दूं कि पेरिस में हरमैन से मुलाकात हो गई। जाहिर है उसने मुझे पहचान लिया, शर्मैन ने हिचकिचाते हुए कहा, और मैंने उसे हालात बता दिए हैं। क्या तुमने उसे गिलैन और गंदी फिल्म के बारे में बता दिया है? मैं मजबूर था। उसे सिर्फ अपने कॉन्ट्रैक्ट की फिक्र है, मैरी ने बेबसी से कहा। तुमने उसे बताकर अच्छा नहीं किया। अब वो तुम्हें ब्लैकमेल करेगा। तुम अपने दिमाग से काम नहीं ले रही हो, शर्मैन ने समझाने के अंदाज में कहा। जब तक मैं सदर न बनूं, वो कॉन्ट्रैक्ट मिलने की तवक्को नहीं कर सकता। चुनाचे वो मदद करने पर तैयार है। वो और तुम्हारी मदद करेगा? मैरी ने नागवारी से कहा। उस जैसे आदमी किसी की मदद नहीं करते। मैरी, अभी तुमने कहा कि गिलैन मर जाए तो अच्छा हो। ये बात तुमने दिल से कही थी? शर्मैन ने दूसरी तरफ देखते हुए पूछा। मैरी ने समझ लिया कि शर्मैन ये सवाल बड़ी संजीदगी से कर रहा है। वो कुछ देर खामोश बैठी रही, फिर आखिरकार बोली, अगर वो मर जाए तो तुम अमेरिका के सदर बन सकते हो, और वो जिंदा रही और हमें ब्लैकमेल करती रही तो तुम कभी सदर नहीं बन सकते। इसलिए मेरा ख्याल है, मैं दिल से चाहती हूँ कि वो मर जाए। हरमैन ने भी इससे मिलती जुलती बात कही थी। शर्मैन अब भी दूसरी तरफ देख रहा था। उसने ये भी कहा था कि वो इसका इंतजाम कर सकता है। मैंने उससे कह दिया है कि वो जो मुनासिब समझे करे, लेकिन उसे ये बताना होगा कि वो उसे कहाँ मिल सकती है। उसे मालूम हो जाएगा कि मैं उससे छुटकारा पाने की इजाज़त दे रहा हूँ। फिर तुम्हें इंतजार किस बात का है? मैरी ने तेजी से कहा। हम कदम कदम पर लड़ते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। फिर हमारा शानदार मुस्तकबिल सिर्फ इस वजह से बर्बाद क्यों हो कि बदकिस्मती से हम उस नफरत अंगेज जानवर को वजूद में लाने के जिम्मेदार हैं? हरमैन को फोन करो और उसे बता दो कि वो कहाँ है। वो हमारी बेटी है मैरी। हरमैन को फोन करो। नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते मैरी। फर्ज करो वो जलील लड़की रूसियों के हाथ आ गई, तब? हम ऐसे जानवर के लिए खुद को ब्लैकमेल किए जाना गवारा नहीं कर सकते। उसे खत्म करना जरूरी है। क्यों ना उस वक्त तक इंतजार कर लें जब तक जिलैंड उसे तलाश कर ले। मुमकिन है वो उसे समझाने में कामयाब हो जाए। शर्मैन खड़ा हो गया। मैं सोने जा रहा हूँ। अच्छा ठीक है। मैरी ने अजीब नजरों से उसकी तरफ देखा। तुमने अल्पेनहॉफ होटल गॉर्मिच ही कहा था ना? हाँ। और हरमैन कहाँ है? पेरिस की जॉर्ज पंजुम होटल में। शर्मैन हिचकिचाते हुए बोला, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? तुम सोने जाओ, तुम्हें आराम की जरूरत है, मैरी ने कहा। बहुत थक गए होगे। शर्मैन एक बार फिर हिचकिचाया और बेडरूम की तरफ बढ़ गया। दरवाजे पर रुककर उसने मैरी की तरफ देखा। मैरी की सख्त नजरें उस पर गड़ी हुई थीं। रुक क्यों गए? जाती क्यों नहीं? शर्मैन ने अंदर जाकर दरवाजा बंद कर लिया। मैरी कुछ देर साकित और जामिद बैठी रही। उसका चेहरा जैसे पत्थर से तराशा हुआ लग रहा था। आखिरकार उसने फोन की तरफ हाथ बढ़ाया और रिसीवर उठाकर ऑपरेटर से कहा कि वो पेरिस में जॉर्ज पंजुम होटल से कनेक्शन मिला दे। एक सियाह थंडरबर्ड कार जॉर्ज पंजुम होटल के सामने रुकी। दरबान ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला और ल्यूसिल्क नीचे उतरा। उसने दरबान को हिदायत की कि कार मुकर्ररा जगह पर पार्क कर दी जाए। फिर इस्तकबालिया काउंटर पर जाकर हरमैन के बारे में पूछा। क्लर्क उसे जानता था मगर पसंद नहीं करता था, और एक वही क्या, होटल का तमाम स्टाफ ल्यूसिल्क से नाराज था। वो कभी किसी को टिप नहीं देता था। क्लर्क ने फोन का रिसीवर उठाकर किसी से बात की और फिर ल्यूसिल्क से कहा कि वो चौथी मंजिल पर स्वीट 457 में जा सकता है। ल्यूसिल्क हरमैन के लिए काम करने वाला एक पेशावर कातिल था। उसकी उम्र 40 के लगभग थी। लंबा कद, दुबला पतला जिस्म। उसकी बाईं आंख शीशे की थी और चेहरे के बाईं जानिब एक लंबा सा सफेद दाग था। उसे हरमैन के लिए काम करते हुए कई साल हो गए थे। जब भी हरमैन किसी को हलाक करवाना चाहता था, वो ल्यूसिल्क को बुलाता था। हरमैन उसे $30,000 सालाना अदा करता था, चाहे उस साल उसने एक भी कत्ल न किया हो। और जब किसी को कत्ल करना होता तो हर हलाकत पर ल्यूसिल्क को $15,000 इजाफी मिलते थे।
उसने चौथी मंजिल पर पहुंचकर स्वीट 457 के दरवाजे पर घंटी का बटन दबाया। दरवाजा हरमैन के जापानी मुलाजिम कोयो ने खोला और उसे अपने साथ रिहायशी कमरे में ले गया, जहां हरमैन अपने सेक्रेटरी को खतूत के जवाबात लिखवा रहा था। ली सिल्क को देखकर हरमैन ने बोलना बंद कर दिया और क्रिट को जाने का इशारा किया। मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ काम है, उसने कहा। इस बार किसे ठिकाने लगाना है? ली सिल्क पूरी बेतकल्लुफी से एक कुर्सी पर बैठ गया। वो कभी किसी का एहतराम नहीं करता था और ना ही हरमैन से बात करते हुए मुअद्दब रवैया अख्तियार करता था। तुम फौरी सफर के लिए तैयार हो? बेशक, मैं हमेशा अपनी कार में एक सफरी बैग तैयार रखता हूँ। कहाँ जाना है? म्यूनिख। हरमैन ने ब्रीफ केस खोलकर एक भारी लिफाफा निकाला। इसमें तुम्हारे लिए हिदायत हैं, तुम्हारा टिकट है और कुछ ट्रैवलर चेक हैं। तुम्हें 2 अफराद को हलाक करना है, एक लड़की जिसका नाम गिलेन शर्मैन है और एक आदमी जिसका नाम पैरी रोजनाल्ड है। लड़की का फोटो लिफाफे में मौजूद है, मगर उस आदमी का कोई फोटो मेरे पास नहीं है, लेकिन वो दोनों एक साथ होंगे। ये बहुत अहम काम है। हिस्बे मामूल जब मुझे इत्तला मिलेगी कि वो दोनों खत्म किए जा चुके हैं तो तुम्हें $30,000 अदा कर दिए जाएंगे। लियो सिल्क ने लिफाफा खोलकर अंदर रखी चीजों को देखा। गिलैन का फोटो पूरी तवज्जो से देखा, लेकिन उसकी खूबसूरती ने इस पर जरा भी असर नहीं किया। एक मुद्दत से लियो सिल्क को औरतों से कोई दिलचस्पी बाकी नहीं रही थी। उसके बाद उसने वो कागज देखे जिन पर उसके लिए हिदायत टाइप थी। फिर बोला, मुझे उन्हें वो फिल्में मिल जाने के बाद हलाक करना है, लेकिन मुझे कैसे मालूम होगा कि वो मिलेंगी या नहीं? जिलैंड उन्हें हासिल कर लेगा। वो मुस्तकिल जेरे निगरानी रहेगा। तुम्हें इस बारे में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। तुम्हारा काम यह है कि जब तुम्हें इशारा किया जाए तुम उन्हें खत्म कर दो। उनकी मौत किस तरह होनी चाहिए? हादसाती तौर पर। यह हादसा शिकार के दौरान पेश आए तो अच्छा है। दोनों एक साथ? लिव सिल्क ने नफी में सर हिलाया। शिकार पर चलाई हुई गोली गलती से किसी एक को लग सकती है। दोनों के साथ ये सूरत पेश आना मुनासिब नहीं होगी। जर्मन पुलिस बेवकूफ नहीं है। फिर मैं इसका फैसला तुम पर छोड़ता हूँ। मेरे पास ओब्राम सेगारियो के इलाके में एक जगह है, वहाँ एक होशियार आदमी भी है और मैंने उसे पहले ही खबरदार कर दिया है। उसका नाम काउंट हैरी गोल्स है। म्यूनिख एयरपोर्ट पर तुम्हें आदमी मिल जाएगा जो उस जगह ले जाएगा। जब तक गोल्स को जरूरी हिदायत मिल जाएंगी तुम्हें कोई हथियार ले जाने की जरूरत नहीं है। उस मकाम पर तुम्हें अपनी जरूरत की हर चीज मिल जाएगी। वहाँ 30 मुस्तैद आदमी भी हैं जो उस वसी जायदाद की देखभाल करते हैं। तुम चाहो तो उनसे भी काम ले सकते हो। लियो सिल्क ने लिफाफा अपनी जेब में रखा और खड़ा हो गया। अगर मुझे 2 बजे की फ्लाइट पकड़नी है तो अब चलता हूँ, वो बोला। जिलैंड से होशियार रहना, वो बहुत खतरनाक आदमी है। ठीक है, मैं उसका ख्याल रखूंगा। इत्तेफाक से मैरी शर्मैन हरमैन को ये बताना भूल गई थी कि अब रूसी भी उसकी बेटी में दिलचस्पी ले रहे हैं। इस वजह से जब लियो सिल्क रवाना हुआ तो वो सोच रहा था कि उसे सिर्फ जिलैंड से ही होशियार रहना है। अगर उसे मालूम होता कि उसका मुकाबला जिलैंड से ही नहीं बल्कि मिल्क से भी है तो अनकरीब $30,000 मिलने वाली रकम की खुशी आधी रह जाती। जिलैंड म्यूनिख एयरपोर्ट पर उतरा। हिट्स कंपनी से एक कार किराए पर ली। लॉबरे उसके पीछे लगा हुआ था। उसने उसे कार किराए पर लेते देखा, मगर उसकी जेब में इतनी रकम नहीं थी कि खुद भी कोई कार ले सकता। जिलैंड कार लेकर चलने वाला था कि एक आवाज सुनाई दी। माफ कीजिएगा जनाब, क्या आप गॉरमेट जा रहे हैं? हाँ। जिलैंड ने उसे सर से पैर तक देखा। तुम्हें लिफ्ट चाहिए? चाहिए तो, मगर मैं खुद को किसी पर मुसल्लत नहीं करना चाहता, लॉबरे ने जवाब दिया। कोई बात नहीं, आओ बैठ जाओ। लॉबरे पिछली सीट पर बैठ गया और अपना सफरी बैग नीचे रख दिया। जिलैंड ने ड्राइविंग व्हील संभाला। अब तक तमाम बातें फ्रांसीसी जबान में हुई थीं। क्या तुम अमरीकी हो? मगर तुम्हारी फ्रांसीसी बोलने की अहलियत बहुत अच्छी है। बस गुजारा कर लेता हूँ। तुम कहाँ से आ रहे हो? जिलैंड ने कार आगे बढ़ा दी। पेरिस से। छुट्टी मना रहा हूँ। तुम भी छुट्टी पर हो या किसी काम से आए हो? एक तरह से दोनों बातें समझ लो। लॉबरे ने ज्यादा सवाल करना मुनासिब नहीं समझा। वो इस बात से बहुत खुश था कि जिलैंड के साथ ही जा रहा है और जिलैंड को इसके बारे में शुबा तक नहीं हुआ है। म्यूनिख शहर पहुंचने पर जिलैंड ने कार हाईवे E6 पर डाल दी जो सीधी गॉरमेट जाती थी। 1.5 घंटे के सफर के बाद वो गॉरमेट पहुंच गए। जिलैंड ने एक जगह कार रोक ली और लॉबरे को बताया कि इस सड़क पर उसे कई सस्ते और अच्छे होटल मिल जाएंगे। क्या तुम भी उनमें से किसी एक में ठहरोगे? लॉबरे ने पूछा। मेरा होटल इसी रोड पर आगे जाकर है, जिलैंड ने जवाब दिया। लॉबरे शुक्रिया अदा करके कार से उतर गया। जिलैंड आगे बढ़ गया। लॉबरे वहीं खड़ा रहा।
اس نے کچھ فاصلے پر جا کر جلینڈ کی کار کو ایک بڑے ہوٹل کے گیٹ میں مڑتے دیکھا اور پھر مطمئن ہو کر ایک سستے ہوٹل کی تلاش میں آگے بڑھ گیا۔ جلینڈ ہوٹل کی لابی میں داخل ہوا تو اس نے ایک ناٹے قد کے آدمی کو دیکھا۔ اس کے ساتھ ایک لڑکی تھی جسے جلینڈ نے فوراً پہچان لیا۔ وہ گلین تھی۔ جلینڈ نے ایک طرف ہٹ کر ان دونوں کو گزرنے کا موقع دیا۔ گلین اسے دیکھ کر مسکرائی، رکنا چاہتی تھی مگر اس کے ساتھی نے رکنے نہیں دیا۔ وہ دونوں ہوٹل سے باہر نکل کر سرخ رنگ کی ایک کار میں بیٹھ گئے اور کار تیزی سے آگے چل دی۔ جلینڈ استقبالیہ ہوٹل پہنچا، نام بتا کر اپنے آنے کی اطلاع دی، پھر پوچھا، یہ آدمی جو ابھی گیا ہے اس کا نام رونالڈ ہے نا؟ میرا خیال ہے میں اسے پہچانتا ہوں۔ جی ہاں، درست ہے۔ وہ ہوٹل سے جا تو نہیں رہا ہے؟ جی نہیں، ابھی وہ مزید ایک ہفتہ ٹھہرے گا، کلرک نے جواب دیا۔ جلینڈ نے رجسٹریشن کی کارروائی مکمل کی، اپنے کمرے میں گیا، لباس تبدیل کیا۔ اس وقت 11 بجے تھے۔ لباس تبدیل کر کے اس نے سوچا کہ وہ ذرا شہر میں گھوم آئے، کیونکہ اس کا اندازہ تھا کہ رونالڈ اور گلین شام سے قبل واپس نہیں آئیں گے۔ کمرے سے نکلا تو ایک ملازمہ مل گئی جس سے معلوم ہوا کہ رونالڈ نہ صرف اسی منزل پر مقیم ہے بلکہ اس کا کمرہ جلینڈ کے کمرے کے بالکل سامنے ہے۔ اب تک کے حالات سے مطمئن جلینڈ گھومنے چل دیا۔ یوں ہی مختلف جگہوں کی سیر کرتے ہوئے اسے وہ سرخ کار نظر آ گئی۔ غالباً خراب ہو گئی تھی کیونکہ رونالڈ اس کا ہڈ اٹھائے انجن دیکھ رہا تھا۔ گلین کار میں بیٹھی تھی۔ جلینڈ نے اپنی کار روک لی۔ کیا تمہیں مدد کی ضرورت ہے؟ اس نے فرانسیسی میں پوچھا۔ رونالڈ نے اس کی طرف دیکھا۔ بس چلتے چلتے رک گئی۔ کیا تمہیں کاروں کی مرمت کا تجربہ ہے؟ جلینڈ اپنی مرسیڈیز کار سے اترا، دانستہ گلین کی طرف نہیں دیکھا۔ رونالڈ سے کہا کہ وہ ذرا کار اسٹارٹ کرے تاکہ اس کی آواز سے خرابی کا اندازہ لگایا جا سکے۔ رونالڈ نے انجن اسٹارٹ کرنا چاہا، ڈائنامو چلا مگر انجن اسٹارٹ نہیں ہوا۔ پیٹرول تو ہے نا؟ جلینڈ نے پوچھا۔ ٹنکی 3/4 بھری ہے۔ تب پھر پیٹرول لائن میں کچھ گرد وغیرہ آ گئی ہے۔ کچھ اوزار ہیں؟ رونالڈ نے ٹول بیگ جلینڈ کو دے دیا۔ اسے انجن اسٹارٹ کرنے میں 10 منٹ لگے۔ لو، تمہاری کار ٹھیک ہو گئی، وہ مسکرا کر بولا۔ بہت بہت شکریہ، رونالڈ نے جواب دیا۔ تم نے تو کمال ہی کر دیا، گلین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں، جلینڈ نے جوابی مسکراہٹ سے کہا۔ مجھے لوگوں کی مدد کر کے خوشی ہوتی ہے۔ پھر وہ اپنی کار میں بیٹھا اور روانہ ہو گیا۔ ہوٹل واپس آ کر کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں جا کر سو گیا۔ 6 بجے اٹھا، شیو بنایا، غسل کیا، لباس تبدیل کیا اور دروازے کے پاس ایک آرام کرسی ڈال کر بیٹھ گیا۔ دروازہ تھوڑا سا کھول دیا۔ 7 بجے تک اس نے رونالڈ کو کمرے سے نکل کر دروازہ مقفل کرتے دیکھا۔ وہ خود بھی کمرے سے باہر آ گیا اور دروازہ بند کر کے لفٹ کی طرف چلا۔ رونالڈ اسے پہچان کر مسکرایا۔ تو ہم دوبارہ مل گئے، اس نے کہا اور ہاتھ بڑھایا۔ جلینڈ نے مصافحہ کیا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ تم بھی اسی ہوٹل میں ٹھہرے ہو، اس نے کہا۔ کار دوبارہ تو خراب نہیں ہوئی؟ بالکل نہیں۔ اگر جلدی نہ ہو تو میرے ساتھ ایک ڈرنک پی لو، مجھے خوشی ہوگی، رونالڈ نے کہا۔ بڑی خوشی سے، جلینڈ نے جواب دیا۔ پیرس میں کام کی مصروفیت نے تھکا دیا تھا، یہاں کچھ آرام کرنے آیا ہوں۔ یہاں کسی اچھے ریسٹورنٹ سے واقف ہو؟ ہوٹل کا کھانا کھاتے کھاتے جی بھر گیا ہے۔ وہ لفٹ سے نیچے پہنچے۔ تمہارا مطلب ہے تم اکیلے ہو؟ تب پھر آؤ ہمارے ساتھ کھانا کھا لو۔ مگر تمہاری بیوی؟ وہ میری بیوی نہیں ہے، رونالڈ ہنسنے لگا۔ بس ہم ساتھ ساتھ رہتے ہیں، اسے بھی خوشی ہوگی۔ دونوں ہوٹل کی بار میں آ گئے اور ڈبل اسکاچ وسکی کا آرڈر دیا۔ میں فوٹوگرافی بزنس میں ہوں، رونالڈ نے بتایا۔ تم کیا کرتے ہو؟ کوئی ایک کام نہیں ہے، جو مل گیا وہ کر لیا۔ ویسے کام کرنے کی کوئی خاص ضرورت بھی نہیں ہے، میرے والد کافی دولت چھوڑ کر گئے ہیں۔ جلینڈ نے بہترین سوٹ پہنا ہوا تھا جو ظاہر ہے دورے کی رقم سے خریدا گیا تھا۔ رونالڈ اس سے مروب نظر آ رہا تھا۔ ہاں، کچھ لوگوں پر قسمت بڑی مہربان ہوتی ہے، رونالڈ نے جواب دیا۔ مجھے تو زندہ رہنے کے لیے کام کرنا پڑتا ہے۔ لیکن تمہیں بھی قسمت سے کوئی شکایت ہے؟ یہ محسوس تو نہیں ہوتا؟ ہاں، بس کام چل جاتا ہے۔ اسی وقت گلین بھی بار میں آ گئی۔ دونوں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کا استقبال کیا۔ رونالڈ نے گلین کا تعارف کرایا۔ یہ گلین شرمین ہے، اور لعنت ہو، میں نے تو ابھی تک اپنا نام نہیں بتایا۔ مجھے پیری روزنالڈ کہتے ہیں۔ میرا نام مارک جلینڈ ہے، جلینڈ نے گلین سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا۔ گلین کی آنکھوں سے شوخی اور جنسی بھوک ظاہر تھی۔ اس مختصر سی ملاقات میں میری چھٹی اچھی گزر جائے گی، جلینڈ نے کہا۔ تمہیں یہ خیال کیسے ہوا؟
کہ یہ ملاقات مختصر ہے؟ گلین نے کہا۔ رونالڈ اس کے لیے بار کاؤنٹر سے ڈرنک لینے چلا گیا تھا۔ جل لینڈ نے برسوں کی مہارت اور تجربے سے ہونٹوں پر ایک ایسی مسکراہٹ سجانا سیکھ لی تھی جس پر عورتیں فدا ہو جاتی تھیں۔ اس نے گلین کو اسی مسکراہٹ سے نوازا اور گلین بھی جیسے لوٹ پوٹ ہو گئی۔ رونالڈ گلین کے لیے ڈرنک لے کر آ گیا۔ ضرورت پڑنے پر جل لینڈ بڑی دلچسپ پرکشش گفتگو کر سکتا تھا۔ گلین اور رونالڈ دونوں ہی بہت محبت سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ اسی وقت ایک لمبا اور دبلا پتلا آدمی بار میں داخل ہوا۔ اس کی عمر 42-43 سال تھی۔ کپڑے بہت قیمتی پہن رکھے تھے۔ کلائی پر اومیگا ریسٹ واچ بندھی تھی۔ گڈ ایوننگ کاؤنٹ گولز، بارمین نے سلام کیا۔ کیا پیش کروں؟ ایک گلاس شیمپین جو میں ہمیشہ پیتا ہوں، اس نے جواب دیا اور جیب سے سونے کا سگریٹ کیس نکال کر ایک سگریٹ سلگایا۔ اوہ کیا آدمی ہے، گلین اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ جل لینڈ نے محسوس کیا کہ اب گلین کی توجہ اس کی طرف کم رہ گئی ہے۔ وہ اس کاؤنٹ کا جائزہ لے رہی تھی۔ رونالڈ بولا، کیا تم واپس میری طرف دیکھنا پسند کرو گی؟ اس کے لہجے میں ترشی تھی۔ اسے میری طرف سے ڈرنک پیش کرو، گلین نے اتنی بلند آواز سے کہا کہ کاؤنٹ نے بھی سن لیا۔ اس نے پلٹ کر گلین کو دیکھا اور مسکرایا۔ تمہارے فرانسیسی بولنے کے انداز سے معلوم ہوتا ہے کہ تم امریکن ہو، اس نے کہا، اور مجھے امریکن بہت پسند ہیں، لیکن میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ تم لوگوں کی پارٹی میں مداخلت کروں۔ مداخلت کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ رونالڈ جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ میں تمہیں شامل ہونے کی دعوت دیتا ہوں۔ مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ کاؤنٹ میز پر آ گیا۔ مجھے کاؤنٹ وان گولز کہتے ہیں۔ رونالڈ نے سب کا تعارف کرایا۔ گلین اب بھی کاؤنٹ کو دیکھ رہی تھی۔ تمہارا مطلب ہے کہ تم اصلی کاؤنٹ ہو؟ وہ بولی۔ مجھے آج تک کسی اصلی کاؤنٹ سے ملنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ مجھے خوشی ہے کہ پہلا نمبر میرا ہے۔ کاؤنٹ نے ایک قہقہہ لگایا، پھر جل لینڈ سے مخاطب ہوا۔ کیا تم بھی امریکن ہو؟ ہاں، یہاں چھٹی گزارنے آیا ہوں، جل لینڈ نے جواب دیا۔ چھٹی گزارنے کے لیے یہ ملک بہت آئیڈیل ہے، کاؤنٹ نے کہا، اور پھر گوروچ اور اس کے قرب و جوار کے علاقے کے بارے میں بتانے لگا۔ اس نے اپنی شراب ختم کی تو رونالڈ نے ایک اور گلاس کی دعوت دی، مگر کاؤنٹ نے انکار کر دیا۔ شکریہ، مگر میں مزید ٹھہرنے سے معذرت چاہوں گا، مجھے ایک دعوت میں جانا ہے، کاؤنٹ نے گلین کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اگر تمہیں اور تمہارے دوستوں کو کوئی خاص مصروفیت نہ ہو تو میں تمہیں اپنے قلعے میں آنے کی دعوت دیتا ہوں۔ یہاں سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے اور مجھے امید ہے کہ وہ تم لوگوں کو بہت پسند آئے گا۔ وہاں بہت سی دلچسپ چیزیں ہیں، ایک گرم سوئمنگ پول ہے، خوبصورت جنگل ہے، 12 ایکڑ پر پھیلی ہوئی شکار گاہ ہے۔ اگرچہ اس موسم میں وہاں صرف کبوتر اور خرگوش ہی ملیں گے۔ تمہیں گھڑ سواری پسند ہو تو میرے پاس بہترین گھوڑے ہیں۔ تم لوگوں کی میزبانی کر کے مجھے بہت خوشی ہوگی۔ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، گلین کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ ہم بڑی خوشی سے آئیں گے۔ میرا قلعہ بہت بڑا ہے اور اکثر غیر آباد رہتا ہے، کاؤنٹ نے کہا۔ میں وہاں اکیلا رہتا ہوں۔ تم لوگ 5-6 دن رہ سکو تو بہت اچھا ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں بور نہیں ہونے دوں گا۔ تمہاری بڑی نوازش، رونالڈ نے کہا۔ اگر ہمارے آنے سے تمہیں کوئی زحمت نہ ہو تو ہم بڑی خوشی سے یہ دعوت قبول کرتے ہیں۔ اور تم کیا کہتے ہو؟ کاؤنٹ نے جل لینڈ کی طرف دیکھا اور جل لینڈ سوچ رہا تھا کہ یہ تو اور بھی اچھا ہے کہ اسے گلین سے تنہائی میں بات کرنے کا موقع مل جائے گا۔ شکریہ کاؤنٹ، اس نے کہا۔ میں تو یہاں چھٹیاں گزارنے ہی آیا ہوں۔ تمہارے قلعے کی سیر کرنے کا موقع ملے تو اس سے اچھی کیا بات ہوگی؟ بس تو پھر طے ہو گیا، کاؤنٹ نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ میں کل دوپہر اپنا ایک ملازم یہاں بھیج دوں گا، وہ تمہیں اپنی رہنمائی میں قلعے میں پہنچا دے گا۔ گورمنٹ سے قلعے کا فاصلہ 1 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہے۔ دوپہر کا کھانا ہم ساتھ ہی کھائیں گے۔ کاؤنٹ نے گلین سمیت سب سے ہاتھ ملایا اور چلا گیا۔ گلین بہت خوش تھی کہ اسے ایک سچ مچ کا قلعہ دیکھنے کا موقع ملے گا۔ رونالڈ کچھ الجھا ہوا تھا۔ اس نے جل لینڈ کی طرف دیکھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ جرمن اتنے مہمان نواز ہوتے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے کہ تم یا میں اکیلے ہوتے تو کاؤنٹ کبھی دعوت نہ دیتا۔ جل لینڈ مسکرایا۔ یہ دعوت ہمیں گلین کے طفیل میں ملی ہے۔ کاؤنٹ اس کے حسن سے متاثر ہو گیا۔ تب تو تم دونوں کو میرا شکر گزار ہونا چاہیے، گلین نے کہا اور رونالڈ کی طرف دیکھا۔ اگر ہم لوگ 1 ہفتے کے لیے قلعے جا رہے ہیں تو ہوٹل کے کمرے کا کیا فائدہ؟ ہوٹل کے حساب صاف کر دو۔ ٹھیک ہے، رونالڈ اٹھ کھڑا ہوا۔ ہوٹل کا بل ادا کر کے کھانا کھائیں گے، مجھے بھوک لگی ہے۔ رونالڈ نے استقبالیہ کلرک کو بتایا کہ ان تینوں کو کاؤنٹ وان گولز نے اپنے قلعے میں آنے کی دعوت دی ہے، اس لیے وہ ہوٹل کے واجبات وصول کر لے۔ کرایہ وغیرہ ادا کر کے وہ باہر پارکنگ لاٹ پر گئے۔
जहाँ कारें खड़ी की जाती थीं। जिलैंड ने अपनी कार में बैठने की दावत दी। गिलेन अगली सीट पर बैठ गई, चुनाचे रोनाल्ड को पीछे बैठना पड़ा। कहाँ चलना है? जिलैंड ने पूछा। होटल से निकलकर दाईं तरफ मुड़ जाना। रेस्टोरेंट तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। मैं तुम्हें रास्ता बताता जाऊंगा, रोनाल्ड ने कहा। होटल के बिलमुकाबिल एक छोटे से कैफे में मिल्क और लॉबरे इन्हें जाते हुए देख रहे थे।